नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। ये जो वजीफ़ा है ये हर बड़ी हर लाइलाज बीमारी का ये वाहिद इलाज है। और ये कुरान पाक की जो ना ये सूरत है और भी चंद आयतें बताता हूँ मुख्तलिफ बीमारियों के लिए। ये जो कुरान है इसमें इस कुरान में ही हमारी हर बीमारी की जना शिफा है। वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरआनि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन। ये अल्लाह पाक फरमा रहे हैं कि इस कुरान के अंदर मोमिनों के लिए रहमत भी है, मोमिनों के लिए शिफा भी है। तमाम बीमारियों का इलाज ये कुरान पाक के अंदर है। मैं ये नहीं कहता हूँ कि अंग्रेज़ी दवाई इस्तेमाल न करें, डॉक्टरों के पास न जाएं, तबीबों हकीमों के पास न जाएं, जड़ी बूटी इस्तेमाल नहीं करें, उनको भी करें, वो भी अल्लाह ताला की पैदा की हुई चीज़ें हैं। अल्लाह पाक ने उनके अंदर भी शिफा अल्लाह पाक ने रखी है, उसमें अल्लाह पाक शिफा दे देंगे, वो भी इस्तेमाल करें। यकीन अल्लाह ताला की ज़ात पर हो और उसको इस्तेमाल कर दें। अल्लाह पाक ने अगर आपके लिए उसके अंदर सेहत रखी है तो आपको सेहत मिल जाएगी। मूसा अलैहिस्सलाम का वो वाक़या बड़ा मशहूर है। पेट में दर्द था, अल्लाह पाक ने हुक्म दिया फलां दरख्त के पत्ते खा लें, वो खा लिया, अल्लाह ने शिफा दे दिया। एक मौके पर फिर पेट में दर्द हो गया, फिर जाके पत्ते खा लिए तो पेट का दर्द नहीं गया। या अल्लाह, पहले इस दरख्त के पत्ते खा लिए तो पेट का दर्द चला गया, और दोबारा खा लिया तो पेट का दर्द नहीं गया। अल्लाह पाक ने फरमा पहले पूछ के गए थे, हमने उसके अंदर सेहत रखी। अल्लाह पाक ने अगर दवाइयों के अंदर सेहत रखी है, अल्लाह पाक शिफा देगा। ये जो दवाई इंसान खाता है, गोली खाता है, तो उसमें फरिश्ता मुकर्रर है। अल्लाह ने अगर सेहत का इरादा किया है, उस दवाई को उस दर्द की जगह, बीमारी की जगह पहुंचा देगा, तो दर्द चला जाएगा अल्लाह के हुक्म से। अगर अल्लाह पाक ने शिफा देने का इरादा नहीं किया तो उस दवाई को फरिश्ते उस दर्द की जगह उसको पहुंचने भी नहीं देगा। तो लिहाजा ये इस्तेमाल करें, किसी ने मना नहीं किया। लेकिन कुरान पाक के अंदर हर बीमारी कि जो अल्लाह पाक ने शिफा है, हर बीमारी की सेहत अल्लाह पाक ने इस कुरान पाक के अंदर रखी है। तो कुरान के ज़रिए से तमाम बीमारियों का जो ना इलाज कराएं। वो जो मैं वजीफ़ा जो बताने वाला हूँ वो वजीफ़ा मैं बाद में बताऊँगा। इससे पहले भी मुख्तसर जो ना मैं वो इलाज बताता हूँ कुरान के ज़रिए से। अब देखिए, सबसे बड़ा जो ना आजकल मसला जो ना वो दिल का है। दिल की बीमारी का बेहतरीन मुजर्रब जो ना ये आयत है, इसको पढ़ें, अल्लाह पाक शिफा देंगे। बाईपास होने से भी अल्लाह पाक बचाएगा। ऐसे मरीज आए कि उसका बाईपास होने वाला है, ये आयत पढ़ते रहे, अल्लाह पाक ने शिफा दे दी। दिल के तमाम अमराज का इलाज, दिल की कोई भी बीमारी हो, अब इस आयत को पढ़ें, रब्बिश रहली सदरी व यस्सिरनी अमरी, इधर यहाँ तक पढ़ें। ये दिल की बीमारी के लिए रोज़ाना 313 मरतबा इसको पढ़ के दुआ करें, पानी पे दम करे पिएं। दिल के तमाम बीमारियों के लिए है। बाईपास होने वालों को अल्लाह पाक ने सेहत दे दी, उनको भी बचा लिया। और इसी तरह अगर कोई खतीब है, कोई कुरान हिफ्ज़ कर रहा है, हाफिज़ा तेज नहीं है, तो ये पूरी आयत पढ़े। मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ है, ये मशहूर है, रब्बिश रहली सदरी व यस्सिरनी अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ये पूरी दुआ पढ़े जो ना हाफिज़ा के लिए। इसी तरह जो ना गुर्दों का भी बहुत बड़ा मसला चलता है। गुर्दे काम नहीं कर रहे हैं, गुर्दे फेल हो गए, एक गुर्दे से चल रहे हैं। तो गुर्दों के तमाम बीमारियों का इलाज ये है, रब्बि अन्नी मस्सनी यज़ुर्रु व अंत अरहमुर राहिमीन। ये इसको रोजाना 313 मरतबा पढ़ें, 7 मरतबा पढ़ के पानी पे दम करके पिएं, अपने आप को दम करके पिएं। इंशाअल्लाह
گردوں کے تمام بیماریوں کا بہترین یہ علاج ہے۔ اور اسی طرح جو تیسری جو بیماری عام ہے وہ جو ہے معدے کا ہے، ایک تو دل کا ہے، ایک تو گردے کا ہے، ایک معدے کا ہے۔ اور دل کا جو میں نے بتایا نا، دل کے تمام بیماریوں کا علاج، گردے کے تمام، گردوں میں پتری ہے، گردے کام نہیں کر رہے، گردے فیل ہو گئے، گردے کمزور ہو گئے، گردے کا بتا دیا۔ اسی طرح معدے کا یا پورے پیٹ کا، تمام پیٹ کی تمام بیماریوں کا یہ علاج ہے، وہ خاص کر جو نا معدے کا۔ ہر ایک آج کل جو نا ان کانوں کی وجہ سے معدے کا جو نا مریض ہو چکا ہے۔ معدہ کسی کا معدہ پورا کام نہیں کر رہا ہے، کسی کا معدہ وہ زخم بھی ہے، کسی کا معدہ کمزور ہے، اس میں گیس بھی بنتی ہے، کھانا ہضم نہیں ہو رہا ہے، وزن یا پورا بڑھ رہا ہے یا اس کا وزن جو نا کم ہو رہا ہے۔ تو معدہ جو نا پورا جسم کا یہ انجن ہے، معدہ ٹھیک ہے تو پورا اس کا جسم ٹھیک ہے، معدہ کمزور ہے، معدہ صحیح نہیں ہے تو اس کا پورا بدن صحیح نہیں ہے، پورا بدن معدے کی جو نا وہ طاقت سے وہ چلتا ہے۔ اللہ پاک نے اس کو انجن بنایا پورے جسم کا۔ تو آج کا بے پرہیزی ہے، کھانے کا کوئی احتیاط نہیں ہے، جو چاہے کھا لے تو معدہ خراب ہو گیا۔ اب معدے کے لیے بہترین علاج، رب ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعلنی من لدنک سلطانا نصیرا۔ یہ پوری آیت آپ کہیں بھی پڑھ سکتے ہیں۔ یہ جنا کسی آفس میں جا رہے، نکل رہے، اسپتال میں جا رہے، نکل رہے، اور کسی ایئرپورٹ میں، کسی ملک میں، یہ پوری آیت پڑھیں گے، خیریت سے جائیں گے اور خیریت سے آئیں گے۔ لیکن معدے کے لیے اتنا پڑھے، رب ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق، یہاں تک پڑھیں۔ اس کو بھی 313 مرتبہ پڑھیں روزانہ، اگر چاہیں تو ہر نماز کے بعد 313 مرتبہ پڑھیں، کم سے کم 7 مرتبہ پڑھ کے پانی پہ دم کر کے آپ اس کو پئیں۔ اور جو میں تمام یعنی مجموعی بیماریوں کا جو علاج ہے، جو وظیفہ میں بتا رہا ہوں، وہ یہ وظیفہ ہے، بڑا مجرب ہے، بڑا مجرب ہے۔ وہ قرآن پاک کی جو نا مشہور معروف سورہ فاتحہ ہے، الحمد شریف ہے، جو ہر نماز کی ہر رکعت میں آپ پڑھتے ہیں، تقریباً ہر مسلمان کو یہ صورت آتی ہے۔ اس میں تو ہر بیماری کا علاج ہے، سحر کا بھی ہے، جادو کا بھی ہے، پریشانی کا بھی ہے، درد کا بھی ہے، ہر بیمار جسم کے سر سے لے کر پیر تک جتنی بیماریاں، تمام بیماریوں کا یہ علاج ہے۔ اب اس صورت کو جو نا فجر کی سنتوں کے بعد 41 مرتبہ پڑھیں، 41 دن تک، انشاءاللہ تعالی کینسر سے بھی بچ جائے گا انسان، ہر بیماری سے اللہ شفا دے گا، بڑا مجرب ہے۔ خود بھی پڑھیں، اوروں تک اس کو پہنچا دیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔